अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं नाज सहतो हूँ और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, सेनेट के इलेक्शन हो गुज़रे और उसमें इस्लामाबाद वाली जो क्रिटिकल सीट थी उसमें हुकूमत को जिस बुरे अंदाज में शिकस्त आई है, उसके बाद हुकूमत अब ऐलान कर रही है कि वो वज़ीर आज़म इमरान ख़ान नेशनल असम्बली से, कौमी असम्बली से वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने के लिए जा रहे हैं। ये एक ऐसी ख़तरनाक गेम है जहां इमरान ख़ान का पॉलिटिकल कैरियर तबाह हो सकता है, वो उसकी हुकूमत जा सकती है। क्योंकि इस अंदर जो लैंड माइन्स अभी फिट हो चुकी हैं उसकी कहानियां बहुत लंबी कहानियां हैं। और ज़ाहिर है, जो मोरल ग्राउंड्स की बात जब करते हैं तो पाकिस्तान में पॉलिटिक्स में मोरल ग्राउंड्स की बात हर दौर में होती रही है, लेकिन स्टैंडर्ड्स और प्रैक्टिकल जो है, प्रैक्टिकल हर पार्टी का वही रहा है। पीटीआई इस वक्त अपोजिशन पे इल्ज़ाम लगा रही है कि उन्होंने वोट ख़रीदे हैं। अब ज़ाहिर है ये इन्वेस्टिगेशन अगर इलेक्शन कमीशन और दूसरे इदारे करते हैं तो उससे पता लगेगा, लेकिन जो मुल्क भर में इलेक्शन का मंजरनामा हुआ है वहाँ खुद पीटीआई खुद इस किस्म की मेल प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व पाई गई है। गुफ्तगू इससे आज इस हवाले से करेंगे और देखेंगे कि ये जो नो कॉन्फिडेंस वाली सूरत हाल पैदा हो गई है, उसको कॉन्फिडेंस का वोट लेने की सूरत में इमरान ख़ान अगर ये कोशिश करते हैं जो उन्होंने ऐलान किया है तो उसके क्या नतायज हो सकते हैं और उसके में क्या क्या पॉलिटिकली रिस्क इन्वॉल्व हैं। गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं उससे पहले आपने अगर ये यूट्यूब चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें, वीलॉग्स देखें, पसंद आते हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तो इस वक्त तो सूरत हाल ये हुई कि जो बाई इलेक्शन, जो सेनेट का इलेक्शन था, यूसुफ रज़ा गिलानी को 169 वोट मिले और सरकारी जो उम्मीदवार था अब्दुल हफीज़ शेख उसको 164 वोट मिले। इससे अंदाज़ा ये लगता है कि ये इन लोगों की दावा ये थी कि इनके पास जो है वो 181 के करीब वोट हैं, सरकारी कैंप के पास थी। तो 11 वो हैं और 5 दूसरे हैं, यानी 16 वोट का फ़र्क है। और उसमें 7 वोट अगर रिजेक्ट भी हो गए हैं तो भी 9 वोट का फ़र्क मौजूद है। 9 वोट को कौन से हो सकते हैं, अब इनके लिए बड़ी मुसीबत पड़ी हुई है। अब ये कह रहे हैं कि हम उसको डिटेक्ट कर लेंगे, करेंगे, लेकिन मामला ये है कि इमरान ख़ान जिस तरीके से मामलात को बढ़ाते चले हैं, चलाते रहे हैं, उन पे किसी का ट्रस्ट नहीं है। उन्होंने खुद सिंध में जो है अपने इत्तेहादियों के साथ पीटीआई ने वो डिच किया है। ये उसका एक अलग विलाग में ज़िक्र करने जा रहा हूँ, लेकिन वहाँ डिच किया है और उसके नतीजे में पीर साहब अगाड़े के भाई को शिकस्त आई है। और फिर क्यू लीग जो है उनके साथ उन्होंने बुरे नमूने डील किया था। एक लंबे अरसे से परवेज़ इलाही कह रहे थे कि उनके मसाइल थे, हर मरतबा शिकायत करते थे, तो उसने अपना रास्ता निकाला और एक सीट उन्होंने निकाल ली। अब क्यू लीग भी उनसे ठीक नहीं है, जीडीए जो है उनसे ठीक नहीं है। एमक्यूएम के मामले में भी वो जो कहते हैं ना बड़े ताकतवर हल्के, उनकी खिदमात ली गई हैं, वरना एमक्यूएम उनके साथ नहीं था। ये जो अंदर की खबरें आ रही हैं इस आलम में, ये कहते हैं कि मैं वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने के लिए जा रहा हूँ। अब देखते हैं कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की बात की है, ये कितना अमली तौर पर हो सकती है। लेकिन अपोजिशन ने तो सिंपल बात कही है कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस क्या, अब इनको तो इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। और मौलाना फजल रहमान ने तो ये कहा है कि असेंबलियाँ तहलील करनी चाहिए और नए इलेक्शन के लिए करना चाहिए। इमरान ख़ान के पास एक वक्त में ये ऑप्शन मौजूद था और इस वक्त भी जो ज़राए हमें बता रहे हैं कि उनके पास ये ऑप्शन है, किसी मोड़ पे वो असेंबलियों की तहलील की तरफ जा सकते हैं। लेकिन उसमें सिर्फ एक रुकावट ये है कि इमरान ख़ान के सरपरस्त नहीं चाहते कि तकरीबन कोई 5 से 7 अरब रुपए का ख़र्चा है जब इलेक्शन होते हैं, और वो कहते हैं कि मुल्क की माशी हालत ऐसी नहीं है कि दोबारा इलेक्शन करवाया जाए। इसलिए इमरान ख़ान अगर उस तरफ जाएंगे तो वो वहाँ से उसको क्लियरेंस लेना पड़ेगी। लेकिन अपोजिशन जो है कुछ अगले दिनों में अपना सरबराही इजलास जो है तलब कर रही है और उसमें स्ट्रेटजी होगी। इमरान खान के लिए अब हुकूमत चलाना मुश्किल होगी। अब असेंबली का तो ट्रस्ट उनके पास, कॉन्फिडेंस नहीं रहा, लेकिन सेनेट का भी जो सूरत हाल बनी है
وہ ایسی ہے کہ اب جو سینٹ نہیں بنے گی، یعنی یہ جو الیکشن ہو گئے سینٹ کے، اس کے بعد تو 100 ممبرز کا سینٹ کا ایوان ہوگا. اس میں یہ ہوگا کہ اپوزیشن اتحاد جو ہوگا اس کے پاس 53 سیٹس ہوں گی، اور سرکار جو ہوگی وہ وہاں اقلیت میں ہوگی، اور وہاں 47 ان کے پاس ووٹ ہوں گے. تو سینٹ کا چیئرمین جو ہے وہ ظاہر ہے اکثریت کا ہوگا، اپوزیشن پہلے موجود ہے، اور اس کے لیے ٹینٹیٹو نام جو پہلے سے ہی آ چکا ہے کہ یوسف رضا گیلانی جب انہوں نے فارم بھرایا تو اس کا تو کہا گیا تھا کہ وہ سینٹ کے چیئرمین ہوں گے. لیکن یہ معاملہ ظاہر ہے آگے ان کو پی ڈی ایم والوں کو حل کرنا ہے، اتحادیوں کو حل کرنا ہے. لیکن وہاں صورتحال یہ ہوگی کہ ان کے پاس جو سرکار ہے ان کے پاس اکثریت نہیں ہوگی. لیکن یہ جو 3 مارچ کو جو سینٹ کے الیکشن ہوئے ہیں اس میں جو نتائج آئے ہیں 48 سیٹس پر الیکشن ہوئے تھے. ان میں اب جو ہے پی ٹی آئی اور اس کے الائز سب ملا کے، یعنی یہ پی ٹی آئی بھی، ایم کیو ایم بھی، کیو بھی، اور اپنا یہ جو ہے باپ بھی، سب ملا کے ان کے پاس 29 سیٹس آئی ہیں ان کے پاس. لیکن ان میں سے اتحاد کا کئی موقعوں پر اتحاد یہ آپس میں نہیں ہے. مثال کے طور پر جو اب صورتحال ہے ان میں 29 سیٹس میں 18 سیٹیں پی ٹی آئی کی ہیں، 8 سیٹیں باپ کی ہیں، 2 سیٹیں ایم کیو ایم کی ہیں، 1 سیٹ پی ایم ایل کیو کی ہے. اور اپوزیشن کے پاس اس بار 48 سیٹوں میں سے 19 سیٹیں آئی ہیں، جن میں 8 پیپلز پارٹی ہیں، 5 پی ایم ایل این کی ہیں، 2 جے یو آئی ایف کی ہیں، 2 این پی کی ہیں، اور 2 بی این پی مینگل کی ہیں. تو یہ لیکن جب ہاؤس کمپوز ہوگا تو صورتحال یہ ہے گی کہ 53 سیٹس جو ہوں گی وہ ہوں گی اپوزیشن کے الائنس کے پاس، اور 47 سیٹس ہوں گی حکومت اور اس کے اتحادیوں کے پاس. مولانا بلاول بھٹو اور مولانا فضل الرحمان اب یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی جواز نہیں ہے. مریم نواز نے بھی یہ کہا ہے کوئی جواز نہیں ہے، نواز شریف نے بھی کہا ہے کوئی جواز نہیں. اور یہ آپ دیکھیں گے کہ یہ ایک نئی توانائی، ایک نیا ٹانک، نئی انرجی مل گئی ہے ان کو. یہ جو پی ڈی ایم ہے، یہ بات درست ہے کہ 2 مارچ کی شام کو یا 1 مارچ سے ایسا سین بننا شروع ہو گیا تھا جس سے یہ اشارے مل رہے تھے کہ غالباً پی ڈی ایم کے خلاف گیم ہو جائے گی. اور یہ بھی اشارہ مل رہے تھے، اور یہ اندازہ تھا، یہ خدشہ تھا کہ کہیں یوسف رضا گیلانی ہار نہ جائے. لیکن اب رزلٹ آ گیا ہے، اور یوسف رضا گیلانی نے بڑی اکثریت سے جو کہتے ہیں نا ان کو ڈیفیٹ دی ہے سرکاری امیدوار کو. یہ ایک طریقے سے انہونی چیز ہوئی ہے. 1973 کے کانسٹیٹیوشن کے بعد یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ اسلام آباد کی سیٹ سے کوئی اپوزیشن کا کینڈیڈیٹ سرکاری کینڈیڈیٹ کو شکست دے کہ کامیاب ہوا ہے. کیونکہ یہ بالکل ایسا ہوتا تھا، ٹیکن فار گرانٹیڈ ہوتا تھا کہ اسلام آباد کی سیٹ سے سرکار کا امیدوار ایسے ہی جیتے گا جیسے پاکستان میں آج تک کوئی سینٹ کا یہ جو بجٹ ہے وہ مطلب ووٹ کے ذریعے ایسا نہیں ہوا ہے کہ اس کو واپس کرنا پڑا ہو، یہ نہیں ہوا ہے. تو یہ بھی ایسا نہیں ہوتا تھا. لیکن یہ بڑی شکست ان کو ہو گئی ہے. اور عمران خان، اگر یہ عمران خان کے لیے یہ خود آگ سے کھیلنا کا کھیل ہوگا، اور اس میں بالکل ہی تھن میجارٹی ہے، اور لوگوں کے اندر جو غصہ ہے، اور کئی ناراض لوگ اب یہ جو یوسف رضا گیلانی کا رزلٹ آیا ہے اس کے بعد کئی ناراض لوگ جو ہمارے ذرائع کہتے ہیں کہ ان کی ہمت بڑھی ہے یا ہمت بڑھے گی اب کہ وہ کھل کے سامنے آ جائے. اس لیے یہ جو کانفیڈنس کا ووٹ لینے کی بات عمران خان کہہ رہے ہیں، وہ ایک بہت ہی 2 دھاری تلوار کی طرح عمران خان کے لیے خطرناک گیم بھی ہو سکتی ہے. آج کی گفتگو میں یہاں سے اجازت. اللہ حافظ.